अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं हारून फरहाद और अपने YouTube चैनल हाइलाइट्स बाय हारून पर आपको खुशामदीद कहूँगा। नाजरीन, आज हम बात करेंगे एक ऐसे कानून के बारे में जो कि काफ़ी कंट्रोवर्शियल समझा जा रहा है और इसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा बहस हो रही है और काफ़ी इतराज़ात इसके ऊपर उठाए जा रहे हैं। ये कानून असल में है क्या और इससे मुताबिक जो है वो क्या क्या सज़ाएँ हो सकती हैं, वो हम जो है इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे। और सबसे पहले हम इसकी बात कर लेते हैं इस कानून के बारे में। इस कानून का नाम है ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट 1923। तो ये बेसिकली ये जो कानून है ये कोई नया कानून नहीं है, ये जो आपके आइन के अंदर ही दर्ज है, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट 1923। तो बेसिकली इसका बैकग्राउंड कुछ यूँ है कि जब ये प्री पार्टीशन का ये कानून है, जब बरतानवी हुकूमत जो है वो मुसलमानों और हिंदुओं पर काबिज थी, उनकी हुक्मरानी थी, तो उनको कंट्रोल करने के लिए ये कानून लाया गया था। और अगर हम मौजूदा दौर की बात करें तो इस कानून के अंदर कुछ अमेंडमेंट्स की गई हैं और उन अमेंडमेंट्स को नाम जो है वो दिया गया है ऑफिशियल सीक्रेट्स अमेंडमेंट बिल 2023। पहले ये जो था ये बिल था, लेकिन अब ये कानून बन चुका है। तो इसका थोड़ा आपको हम एक पाथवे बताते हैं पूरा कि ये किस तरह मतलब मंजूर होकर एक कानून बना है। तो सबसे पहले ये जो बिल है ऑफिशियल सीक्रेट्स अमेंडमेंट बिल 2023, ये सबसे पहले नेशनल असेंबली में इसको लाया गया। उसके बाद ये जो बिल है ये सेनेट में गया और सेनेट में काफ़ी गर्मा गर्मी जो है वो सामने आई। हुकूमती बेंचेस और अपोजिशन बेंचेस के दरमियान काफ़ी तकरार हुई इस मामले को लेकर और कोई इत्तफाक राय जो है वो इस पर क्रिएट नहीं हो सका, कोई कंसेंसस नहीं हो सका। तो इस वजह से इस बिल को जो है वो सेनेट की जो स्टैंडिंग कमेटी है उसमें भेज दिया गया कि वहाँ से सिफारिशात आएंगी, वहाँ से जो फाइनल डिसीजन होगा उसको आगे लेके चला जाएगा। स्टैंडिंग कमेटी के बाद जो है वो ये बिल जो है सेनेट में पास कर लिया गया और सेनेट के बाद ये बिल जो है दोबारा नेशनल असेंबली में चला गया और वहाँ से भी पास हो गया। तो सेनेट में जो है ये बिल 6 अगस्त 2023 को पास किया गया और उसके बाद नेशनल असेंबली में ये बिल जो है 7 अगस्त 2023 को मंजूर कर लिया गया और उसके बाद 8 अगस्त को न्यूज़ रिपोर्ट्स के मुताबिक सदर पाकिस्तान ने इसके ऊपर साइन भी कर दिए थे। और सदर पाकिस्तान ने इस हवाले से जो अब एक तहलका खेज इंकशाफ किया है वो भी हम आपके साथ इस वीडियो में शेयर करेंगे। तो बेसिकली ये जो कानून है ये आपके पाकिस्तान की जो सिक्योरिटी एजेंसीज है ये उनको एम्पावर करता है और जो 2 से 3 मेजर अमेंडमेंट्स इसके अंदर की गई हैं वो हम आपके साथ इस वीडियो में शेयर करेंगे। वो ये है कि पहले जो इस कानून अमेंडमेंट से पहले जो इसमें ये शिक एक दर्ज थी कि वारंट या बगैर वारंट के जो है कोई भी सिक्योरिटी एजेंसी जो है वो आपके घर छापा जो है वो नहीं मार सकती, रेड नहीं कर सकती। लेकिन अब इस अमेंडमेंट के बाद जो है वो जो इसमें अमेंडमेंट की गई है उसके मुताबिक वारंट या वारंट के बगैर आपके घर छापा भी मारा जा सकता है और किसी भी चीज़ को एज एन एविडेंस जो है वो मुतलका एजेंसी उसको आपके खिलाफ यूज़ कर सकती है। और जानबूझ के या किसी अनजाने में आप जो है वो किसी इलीगल एक्टिविटी में अगर आप इन्वॉल्व हैं तब भी आप कसूरवार ठहराए जाएंगे। इस बिल के कंटेंट के हवाले से अगर हम बात करें तो इसमें 2-3 चीज़ें हैं जिनको डिफ़ाइन किया गया है। वो ये है कि जी सबसे पहली चीज़ मिलिट्री इंस्टॉलेशंस को इसमें डिफ़ाइन किया गया है और इसकी डेफिनेशन के मुताबिक पहले जो था वो फिज़िकल जो इसकी डेफिनेशन ये थी कि जी GHQ और ये जो कैंट की जितनी भी प्रेमिसेस हैं वो सारी मिलिट्री इंस्टॉलेशन काउंट होती थी। और अब जो है वो इसमें प्रोहिबिटेड एरियाज़ जो हैं वो डिफ़ाइन किए गए हैं कि उनके अराउंड भी अगर आप मौजूद होंगे तो भी आप जो है वो मुजरिम कंसिडर होंगे। और मिलिट्री इंस्टॉलेशंस GHQ हो गया, अपना ये कोर कमांडर हाउस हो गया और पेशावर में जिस तरह कैंट हाउसेज हैं मिलिट्री इंस्टॉलेशंस हैं, इनको डिफ़ाइन किया गया कि ये मिलिट्री इंस्टॉलेशंस हैं, इन पे आप अब कोई भी एक्टिविटी नहीं कर सकते। और इसमें डॉक्यूमेंट को डिफ़ाइन किया गया है। डॉक्यूमेंट जो है पहले इसमें यह था कि जी कोई भी हार्ड कॉपी में जो चीज़ होगी वही डॉक्यूमेंट कंसिडर होगी, लेकिन अब इसमें जो इसको रीडिफाइन किया गया है कि किसी भी किस्म की दस्तावेज़, कोई भी रिटर्न चीज़ या कोई भी डिजिटल कंटेंट जो है या कोई पेपर्स वगैरह जो रेड मारने पर आपके घर से मिलेंगे वो डॉक्यूमेंट तस्वुर होंगे और उनको एज एन एविडेंस जो है वो प्रेजेंट किया जा सकता है। जब इस कोर्ट की जब आपके खिलाफ केस बनेगा तो उसको एज एन एविडेंस जो है वो मुतलका एजेंसी आपके खिलाफ यूज़ कर सकती है। दूसरी चीज़ अगर हम इसमें देखें तो डिजिटली जो है वो लोगों को इसमें टारगेट किया गया, जितने भी व्लॉगर्स हैं ब्लॉगर्स हैं उनको इसमें टारगेट किया गया है स्पेसिफिकली, जो बैरून मुल्क बैठकर जो है फ़ौज पाकिस्तान के बारे में गलत बातें करते हैं, प्रोपेगेंडा करते हैं, तो उनको जो है वो इस में टारगेट जो है वो किया गया है। और तीसरी चीज़ जो है इसमें एनिमी की डेफिनेशन उसको डिफ़ाइन किया गया है। एनिमी को जो मुल्क के ख़िलाफ़, इदारों के ख़िलाफ़ बात करने वाला जो है वो अब एनिमी तस्वुर होगा
اور اس کا کسی بھی فورن پاورز کے ساتھ تعلق ہے وہ، یا وہ کسی ایجنٹ کے ساتھ اس کی کسی بھی ایسوسیشن ہے اس کی، تو وہ بھی اینیمی کنسیڈر ہوگا۔ اب اس میں سزائیں کیا ہیں؟ اگر غلط انفارمیشن، آپ کسی کی آئیڈینٹی کے حوالے سے کوئی غلط انفارمیشن دیتے ہیں، کوئی کام اگر کسی نے کیا ہی نہیں ہے، آپ اس کو اس کام کو اس بندے کے ساتھ ایسوسیٹ کرتے ہیں، تو آپ کو سزا ہوگی۔ اب اس کی ایک ایگزامپل یہ ہے کہ احمد نورانی صاحب نے جنرل باجوہ جو ریٹائرڈ آرمی چیف ہیں ان کے حوالے سے ان کی جو ٹیکس کی معلومات تھی وہ انہوں نے انفارمیشن جو ہے وہ لیک کر دی تھی، جو کہ انتہائی غلط عمل تھا اور ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا۔ اور تو اب اس کی یہ جسٹ فار ایگزامپل میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اس طرح کی جو انفارمیشن ہے جو آپ اسپیسیفکلی کسی کو ٹارگٹ کریں تو وہ جو ہے وہ غلط شمار ہوگی، آپ اس میں آپ کے خلاف کیس ہو سکتا ہے، آپ کے خلاف انکوائری بھی ہو سکتی ہے۔ اور اس کے مطابق اگر آپ کسی کی پرائیویٹ انفارمیشن جو ہے وہ لیک کرتے ہیں اور آپ مجرم بن جاتے ہیں، آپ کے خلاف انکوائری ہوتی ہے اور آپ جو ہیں وہ مجرم کنسیڈر ہوتے ہیں، تو آپ کو 1,00,000 روپے جرمانہ اور 3 سال کے لیے جو ہے وہ قید کیا جا سکتا ہے۔ اور اب بات کریں اس کی انویسٹیگیشن کی، تو بیسیکلی اس میں میجر پاورز جو ہیں وہ ایف آئی اے کے پاس ہیں۔ ایف آئی اے جو ہے وہ اس کے اوپر انکوائری کر سکتی ہے اور ایک جے آئی ٹی بنائی جائے گی، ٹھیک ہے، اور اس کے ممبران تحقیقات کریں گے، اور ڈیجیٹل پلیٹ فارم پر جتنی بھی آپ پوسٹ وغیرہ کرتے ہیں ان کو بھی ایز این ایویڈنس جو ہے وہ پریزنٹ کیا جا سکتا ہے۔ اور ہم جتنی بھی ویلاگز بنا رہے ہیں یا آپ کوئی ٹویٹ بھی ایون کر رہے ہیں تو آپ بے شک اس کو کہیں کہ یہ میری اپنی پرسنل پراپرٹی ہے، آپ اس کو یوز نہیں کر سکتے، لیکن اس قانون کے تحت اس کو ایز این ایویڈنس انکوائری میں شامل کیا جا سکتا ہے۔ اچھا جی، دوسری چیز آپ سے جو ہے وہ ہم ڈسکس کریں گے، اور وہ یہ ہے کہ جی صدر پاکستان کی جانب سے جو بیان آیا، انہوں نے کہا کہ جی آفیشیل سیکرٹ ایکٹ جو ہے وہ اس پہ میں نے کوئی سائن نہیں کیے، اور ان کا کہنا تھا کہ خدا گواہ ہے آفیشیل سیکرٹ ایکٹ اور آرمی ایکٹ پر دستخط نہیں کیے، ان بل سے میں اتفاق نہیں کرتا۔ اپنے عملے کو کہا تھا بل کو بغیر دستخط کے واپس بھجوا دیں، عملے سے کئی بار تصدیق کی کہ بلز بغیر دستخط کے واپس بھیج دیے گئے ہیں، آج معلوم ہوا عملے نے حکم کو مجروح کیا، اللہ سب جانتا ہے، ان سب سے معافی مانگتا ہوں جو ان بل سے متاثر ہوں گے۔ تو یہ کہنا تھا صدر پاکستان کا۔ اب آئین کے آرٹیکل 75 آرٹیکل 75 کے مطابق صدر پاکستان کے پاس جو ہے وہ 2 آپشنز ہوتی ہیں۔ نیشنل اسمبلی میں بل آیا، وہ سینٹ میں گیا، سینٹ میں اس پہ بحث ہوئی، کوئی کنسنسس نہیں ہوا، وہ بل چلا گیا جی اسٹینڈنگ کمیٹی میں، اسٹینڈنگ کمیٹی سے جو ہے وہ بل گیا سینٹ میں دوبارہ واپس، وہ بل پاس ہو گیا، بل گیا پاس ہونے کے بعد نیشنل اسمبلی سے بھی وہ پاس ہو گیا، اور پھر وہ فائنل جو ہے وہ سگنیچرز کے لیے وہ گیا صدر پاکستان کے پاس۔ اب صدر پاکستان کے پاس جو ہے آرٹیکل 75 کے مطابق ان کے پاس 2 آپشنز ہیں۔ پہلی آپشن یہ ہے کہ یا تو وہ اس بل پر دستخط کر دیں اور اس کو ایکسیپٹ کر لیں، ٹھیک ہے، تو قانون بن جائے گا۔ دوسری کنڈیشن یہ ہے کہ 10 روز میں اپنے مشاہدات کے ساتھ بل پارلیمنٹ کو واپس بھجوا دیں۔ اگر ان کا کوئی اعتراض ہے، وہ اس سے اتفاق نہیں کرتے، تو وہ اپنی جو ریزرویشنز ہیں ان کو وہ لکھ کر اس کو واپس پارلیمنٹ میں بھجوا سکتے ہیں کہ نہیں جی میں اس کو قبول نہیں کرتا، اس کے اندر یہ کنڈیشنز ہیں، ان کو ٹھیک کیا جائے اور دوبارہ ریویو کے لیے بھیجا جائے۔ تو اب اگر صدر جو ہے وہ 10 روز تک بل پارلیمنٹ کو واپس نہ بھیجیں تو وہ قانون بن جاتا ہے۔ اور اب یہ دیکھیں کہ 8 اگست کو جو ہے خبروں میں آیا کہ جی صدر پاکستان نے جو ہے وہ اس بل پر سگنیچر کر دی ہیں، اور اب جو ہے وہ ٹھیک 18-19 تاریخ کو جو ہے صدر پاکستان نے ٹویٹ کیا کہ جی میں نے اس پہ سگنیچر نہیں کیے، اور میں نے اپنے عملے کو بھی کہا کہ یہ آپ بل جو ہے وہ واپس بھیج دیں، میں اس سے اتفاق نہیں کرتا۔ تو اب صورتحال یہ ہے کہ نیا پینڈورا باکس جو ہے وہ کھل گیا ہے، صدر پاکستان کی جانب سے اتنا بڑا سٹیٹمنٹ انہوں نے دے دیا، اور اگر وہ سگنیچر نہ بھی کرتے تو یہ بل بن جانا تھا۔ اگر ان کو اعتراض تھا تو وہ اس 10 روز کے ٹائم پیریڈ کے اندر اپنے اعتراضات جو ہے وہ اس میں مینشن کر کے اس کو واپس بھجوانے کا ان کے پاس اختیار تھا، لیکن انہوں نے ایسا نہیں کیا۔ اب نہ جانے ان کی کیا اس پہ حکمت عملی تھی، اور یہ تو آنے والا وقت ہی پتہ لگے گا کہ صدر پاکستان نے جو یہ کام کیا ہے اس کے کیا نتائج ہوں گے۔ آپ اس بل کے حوالے سے کیا رائے رکھتے ہیں وہ ہمیں کامنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ ویڈیو پسند آئی تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ ہماری لیٹسٹ اپڈیٹس آپ تک موصول ہو سکیں۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔